हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। हाँ आपको भाई बोल रहे हो क्या? हाँ भाई, कौन? हाँ जी, हाँ भाई लजीज हो। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ तो एक एक बात पूछनी थी अफू भाई आपसे कि जो सूरह फातिहा के ताल्लुक से जो आप बोलते हो कि सूरह फातिहा पढ़ना जरूरी है बराबर हर नमाज में, नहीं भाई, जरूरी नहीं है। जरूरी नहीं है? अच्छा, आप फर्ज तो है, बोलते हो फर्ज। ना फर्ज है। अच्छा अच्छा, फर्ज है ना। हम्म। तो ये पूछना ये है कि इमाम के पीछे जो सूरह फातिहा पढ़ते हैं तो इमाम जब बोला दौलीन बोले फिर हम भी बोलो तो आमीन कहाँ कहना है फिर? हम्म। जब भाई इमाम साहब बुखारी बोलते हैं शरीफ बोला की हदीस है, दौलीन। अल्लाह के नबी हाँ फरमाते हैं कि जब इमाम कहेगे, ठीक है, इमाम साहब जब कहेंगे गैरिल मगज़ूब अलैहिम तो हाँ आमीन हाँ कहो। और जिसकी आमीन हाँ फरिश्तों की आमीन से मिल जाती है, अल्लाह ताला उसके गुनाह माफ कर देता है। तो जब इमाम हाँ साहब कहेंगे उसके बाद हम लोग कहेंगे। हाँ, जैसे इमाम साहब के अभी फिर हमको कैसे पकड़ना है वहाँ पर? हमें कैसे पकड़ना है भाई? नहीं, जैसे इमाम साहब का बोला हम दौलीन सुनेंगे हो ना गया। सूरह फातिहा, जब सुनेंगे, जब हाँ हाँ आखिरी लाइन एकदम आ जाएगी गैरिल मगज़ूब अलैहिम तो इमाम भी आमीन कहेगा, आप भी आमीन कहोगे। और जब दोनों हाँ साथ में आमीन कहोगे जहरी में तो मस्जिद एकदम भाई वो गूंज जाएगी, जैसे हाँ सहाबी के बराबर। टाइम पे गूंज जाती थी। हाँ हमें तो चिल्लाना मुक्तदी नहीं है जो आमीन है। की आमीन, एकदम चिल्लाना नहीं है, सुकून से बोलना है आमीन। तो सब लोग जब हाँ नहीं सुकून से मेरा। आमीन बोलेंगे तो हाँ मस्जिद हाँ इंशाल्लाह गूंज जाएगी। जी जी, मेरा मतलब पूछना ये था कि जब मुक्तदी, जैसे मैं मुक्तदी हूँ अब इमाम आप साहब कौन भी बोल पढ़ रहे हैं रहे भाई? हैं। नाम तो बता दीजिए अपना। मैं असलम असलम शेख बोल रहा हूँ जी मैं असलम शेख भाई, मुकल्लिद। देखिए ऐसा है, हाँ अगर कोई आदमी मान लो भाई वो लेट पहुंचता है, ठीक है, अब इमाम साहब की आधी हो गई है सूरह फातिहा, जी जी, अब आप बोलिए बोलिए। स्टार्टिंग से पढ़ लो। अब इमाम ने इतनी देर में बोल दिया गैरी मगदूब अलैहिम तो आपने अगर सुन लिया तो आपको आमीन कहना है। आपको ऐसा। अपनी सूरह फातिहा फिर बीच में स्टॉप हाँ कर देना है, आमीन आपको बोलना है। ऐसा। हाँ, क्योंकि हदीस के अल्फाज है ना कि जब इमाम कहे हाँ गैरी मगदूब अलैहिम तो आमीन कहो, तो फिर कहना ही कहना है। ठीक है, तो फिर हमारे हाँ, ये अकारिब मेरे जो नबी ऐसा का बोलते फरमान है। हैं। नहीं नहीं जी, आपकी बात बिल्कुल सही है, मानता हूँ मैं। जो फिर हमारे जो अकाबरीन बोलते हैं जब कुरान पढ़ा जाए तो फिर खामोशी इख्तियार करोगे, ये क्या मामला है फिर? हाँ भाई, ये सूरह आराफ की आयत नंबर 204 है कि जब कुरान पढ़ा जाए तो गौर से सुनो और खामोश रहो ताकि तुम पर रहम हाँ किया जाए। तो ये जो आयत है इसमें ये बताया जा रहा है कि जब कुरान पढ़ा जाए तो सुनो और खामोश ऐसा। रहो, यानी कि सुनना है अच्छा अच्छा। उसके बाद खामोश रहना है। लेकिन जो हमारे खामोश। हनफी मुकल्लिद भाई हैं भाई, वो जोहर की नमाज में, असर की नमाज में इमाम साहब तो धीमे हाँ पढ़ाते हैं, पीछे आवाज जाती नहीं हाँ है। तो जब आवाज ही नहीं जाती तो बेचारे वो सुनते क्या है, और जब सुनते ही नहीं तो फालतू में खामोश काहे के लिए खड़े हुए हैं? ऐसा। आप समझ रहे हैं? और ये जो हाँ आयत समझ है रहा हूँ, तो इससे फिर नमाज में हाँ। सूरह फातिहा का ना पढ़ने का कोई लेना देना ही नहीं है। ये आयत मेरे भाई कब नाजिल हुई, कहाँ नाजिल हुई, ये अगर इन जाहिलों को पता चल जाए तो इस आयत को ये हाँ फिट ही ना करें। और चलिए भाई, वो बहस के तौर पे मान भी लिया कि हाँ, ये जो आयत पेश करते हैं सूरह आराफ की आयत नंबर 204 कि जब कुरान पढ़ा जाए हाँ तो खामोश रहो ताकि तुम पर रहम किया जाए। तो ये लोग जब भाई फजर में आते हैं, इनको लेट हो जाता है, तो ये लोग आराम से वजू करके अपनी जो भाई जो 2 रकात सुन्नत होती है उसको पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। इमाम साहब जी पढ़ा रहा जी है जी। फर्ज, कुरान की आयत हो अच्छा। रही है, लेकिन वो जल्दी जल्दी अपनी पढ़ लेता है। क्यों? उस समय भाई ये मतलब जो ये आयत उसको भूल जाते हैं कि जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोश रहो। जी जी जी, बराबर कहा आपने, बहुत अच्छा पॉइंट पकड़ा है और कि जब जो मेरे भाई ये लोग, और भाई ये मेरा उनसे सवाल ये है कि इमाम साहब मस्जिद में भाई पढ़ा रहे हैं कुरान, ठीक, नमाज में सूरह फातिहा हाँ पढ़ रहे हैं या कोई और आयत पढ़ रहे हैं, तो अब अगर मुझे आने में देर हो जाए तो जब मैं मस्जिद के अंदर जाऊंगा तो मस्जिद के अंदर जाने की जो भाई जो दुआ है अल्लाहुम्मा मफ्ताली अबुआ व रहमती का, वो मैं पढ़ूंगा कि नहीं पढ़ूंगा? क्यों? क्योंकि इनके हिसाब से भाई जब कुरान पढ़ा जाए तो खामोश रहो, तो क्या मैं हाँ मस्जिद में दाखिल होने की दुआ ना पढ़ूं? और क्या जब मैं जी जी। मस्जिद में दाखिल हो रहा हूँ और मैं वजू कर रहा हूँ और स्पीकर से इमाम साहब की आवाज आ रही है कि इमाम साहब कुरान पढ़ रहे हैं, तो मैं वजू हाँ करने से पहले मैं बिस्मिल्लाह पढ़ूं कि ना पढ़ूं? क्यों? इनके उसूल के हिसाब से भाई जब कुरान हाँ पढ़ा जाए तो खामोश रहो। तो ये
पागल वाले हैं ये लोग। बराबर सही कहा आपने। कहते कुछ दोस्त को मेरे अहल हदीस जो है ना, तो बात वक्त पर बहस होती है तो देखो इल्म और ना होने की वजह आदमी कुछ भी बोल बैठता है। अभी तो वो बहुत भाई जो ये बोलते आयत है भाई, ये मक्की आयत है, ठीक है, मक्का में नाजिल हुई थी। और नमाज जो फर्ज हुई है भाई वो मदीना में हुई, ठीक। और दूसरी चीज भाई ये है कि इस आयत के आगे ही एक आयत है, ठीक, यानी कि सूरह आराफ आयत नंबर 204 के आगे एक आयत है 205, उसमें अल्लाह ताला कहता है और अपने रब को सुबह व शाम अपने दिल में याद करो, ठीक। तो उसको काहे के लिए छोड़ देते हैं। और ये हनफियों का भाई उसूल है कि जब दो आयतों में भाई, अब जैसे सूरह आराफ की आयत नंबर 204 है और आयत नंबर 205 है, अब दो आयतों में जब भाई वो मारे वाक़े होगा तो हमको हदीस की तरफ जाना पड़ेगा। तो ये दो आयतों में भाई आपस में क्या है, बोलिए ना आप बोलिए, क्या है, मार्जे है इसमें, ठीक है। अब जब दो आयतों में मारे भाई जब आ जाएगा वाक़े होगा तो हमको हदीस की तरफ जाना पड़ेगा। और हदीस है सही अल बुखारी की किताबुल अजान की हदीस नंबर 756, उसकी नमाज नहीं जो नमाज में सूरह फातिहा ना पढ़े, और ये अल्लाह के नबी ने बता दिया। अब मैं इनसे पूछता हूँ उसकी नमाज नहीं तो किसकी नमाज नहीं, भाई हमको बताएं। औरत की नमाज नहीं, मर्द की नमाज नहीं, बच्चों की नमाज नहीं, बूढ़ों की नमाज नहीं, जवान की नमाज नहीं, इमाम की नमाज नहीं, पीछे वालों की नमाज नहीं, किसकी नमाज नहीं। अल्लाह के नबी ने भाई ये तो नहीं बताया ना, अल्लाह के नबी ने सिर्फ इतना बताया उसकी नमाज नहीं जो नमाज में सूरह फातिहा ना पढ़े। और ये लोग जो हमारे भाई जो बिदती भाई हैं वो भाई वो जनाजे की नमाज में सूरह फातिहा पढ़ते ही नहीं है। अब अगर मैं इनसे कहूँ कि भाई वो मर गया मरदूद, ना फातिहा ना दुरूद, यानी कि तुम तो अपने भाई जो मैयत है, ठीक है, मुर्दे के ऊपर तुम लोग फातिहा नहीं पढ़ते हो, भाई जनाजे की नमाज में सूरह फातिहा कहाँ पढ़ते हो। तो आज से हम लोग इनसे आज के बाद कहेंगे कि मर गया भाई मरदूद, ना फातिहा ना दुरूद, जाओ अब जनाजे की नमाज में पहले सूरह फातिहा पढ़ना स्टार्ट करो, तब हम कहना छोड़ेंगे कि मर गया मरदूद, ना फातिहा ना दुरूद। चलो बराबर कहा आपने। तो ये आप आलिम हो हजरत? नहीं भाई मैं आलिम नहीं हूँ, मैं तो छोटा सा तालिब इल्म हूँ, छोटा सा तालिब। या अल्लाह ने आपको क्या इल्म नवाजा। चल हमारे आलिम साहब तो कभी ऐसी बातें नहीं करते यार। चलो तो वो असल दिन जो छुपा रह जाता है और कुछ और ही सामने आता है, फजाइल अमाल वगैरह से बता के हमको बस तालीम होंगी तालीम, और आप तो फटाफट हदीस है भाई वो कुरान हदीस की दावत थोड़ी ना दे रहे हैं, वो अपने हनफी मसलक की दावत दे रहे हैं। अब हनफियों में भी इतने फिरके हैं भाई, हनफी बरेलवी, हनफी देवबंदी, अब उसमें भी अलग अलग अकीदों में है, ठीक है भाई, वो मातुर्दी हैं, ठीक है, अशरी हैं, ठीक, अब उसमें सिलसिले हैं, अब वो कादरी हैं, चिश्ती हैं, नक्शबंदी हैं, सोहरवर्दी हैं, बिना वर्दी हैं, पता नहीं अल्लाह जाने क्या क्या उन्होंने अपना डाल रखा है, ठीक। जी बराबर। तो अब इनमें कंफ्यूजन है कि बेचारे ये लोग हैं क्या, आप समझ रहे हैं। लेकिन हम भैया अहले हदीस से हैं, हम ये अज़्म है हमारा, काफी है हमको सिर्फ अल्लाह का सहारा। तो हमारे दो उसूल हैं कुरान और हदीस, ठीक, ये सीधा रास्ता है। हमारे साहबा ना तो हनफी थे, ना मलकी थे, ना शाफी थे, ना हम्बली थे। हम चारों अइम्मा को मानते हैं, चारों अइम्मा की भी मानते हैं, लेकिन अल्लाह और अल्लाह के रसूल के बाद, इनसे पहले नहीं, इनसे ऊपर नहीं। और अंधी तकलीफ तो हम लोग करते नहीं है किसी की। हमारे जो इमामुल आजम है वो अल्लाह के नबी है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हम मोहम्मदी हैं भाई, हम हनफी नहीं है, शाफी नहीं है, मलकी नहीं है, हम्बली नहीं है, हम अहले सुन्नत वल जमात मुत्तबे सुन्नत अहले हदीस हैं। अच्छा, ये जो तकलीफ बोलते हैं, जो हम लोग तकलीफ करते हैं ना, जैसे बोले तकलीफ है क्या असल चीज? भाई तकलीद एक खिलौना है, झुंझुना है, जो मेरे भाई जो ये मुकल्लिद हैं ये खुद नहीं करते हैं, लेकिन ये समझते हैं कि हम तकलीद कर रहे हैं, आप समझ रहे हैं। इन्हें खुद नहीं पता है तकलीद होती कैसी है, कहाँ पे तकलीद की जाती है, और हम तकलीद कर भी रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। वो अपने आप को जबरदस्ती कहते हैं कि हम तो मुकल्लिद हैं, लेकिन एक्चुअल में इस पूरी दुनिया में कोई किसी का मुकल्लिद नहीं है, सब गैर मुकल्लिद हैं। मैं तो सारे हनफियों से पूछता हूँ कि आप अपनी जिंदगी का एक ऐसा मसला बताइए जिसमें आपने इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की तकलीद अपने ऊपर वाजिब कर ली।
ایک ایسا مسئلہ بتاؤ. ایک ان کا عالم کہتا ہے کہ جو تقلید ہوتی ہے بھائی وہ مسائل غیر منصوصہ میں ہوتی ہے. ایک عالم کہتا ہے کہ ہم سارے مسئلے مسائل میں تقلید کرتے ہیں. ایک عالم کہتا ہے کہ ہم عقیدے میں تقلید ہم نہیں کرتے ہیں. ایک عالم کہتا ہے کہ نہیں ہم عقیدے میں بھی تقلید کرتے ہیں. تو ان کے وہاں تقلید ایک تکلیف ہے, تکلیف آپ سمجھ رہے ہیں, درد ہے ایک ان کے لیے. اب یہ اپنے درد کے بوجھ کو اپنے اوپر لاد کے بیچارے اٹھا رہے ہیں, لیکن تا قیامت تک یہ ثابت نہیں کر پائیں گے میرے نبی جو دین بھائی وہ چھوڑ کے گئے تھے اپنی زندگی میں, اس میں تقلید نام کی کوئی برائی تھی نہیں, بلکہ اس سے الٹا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو انسان بنایا ہے بھائی, ہم کو بصیرت دی ہے, ہم لوگوں کو بصیرت کے ساتھ بلاتے ہیں, یعنی کہ دلیل کے ساتھ بلاتے ہیں, اندھے پن میں ہم نہیں بلاتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کی ایک بھی آیت میں بھائی یہ نہیں کہا ہے کہ تم لوگوں کی بات کو بنا دلیل کے مان لو, نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ اس کے الٹ کہہ رہا ہے کہ لوگوں سے بھائی وہ دلیل مانگو, اگر وہ دلیل دیں گے تو وہ سچے ہوں گے. اور سورہ توبہ کی آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے کہ ان لوگوں نے اپنے عالموں کو اور درویشوں کو اور اپنے علماؤں کو اپنا رب بنا لیا ہے. تو اس آیت کی تفسیر میں جو حدیث ہے, ایک صحابی ہوتے ہیں جو پہلے مطلب بھائی وہ عیسائی ہوتے ہیں, یہودی ہوتے ہیں, جب وہ اسلام قبول کرتے ہیں تو اللہ کے نبی سے وہ پوچھتے ہیں کہ اللہ کے نبی ہم تو اپنے عالموں کو درویشوں کو ہم اپنا رب نہیں مانتے تھے. تو اللہ کے نبی پوچھتے تھے جو تمہارے عالم تھے, علماء تھے, درویش تھے, وہ جس چیز کو بھائی وہ جس چیز کو حرام بول دیتے تھے تو تم اس کو حرام مان لیتے تھے؟ تو وہ کہتے تھے ہاں. تو کیا تمہارے عالم لوگ جس چیز کو مطلب بھائی وہ حلال کہہ دیتے تھے اس کو حلال مان لیتے تھے؟ تو انہوں نے کہا ہاں. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ہاں یہی تو گویا کہ تم نے اپنے عالموں کو اپنے درویشوں کو اپنا رب بنا لیا ہے. تو رب ماننے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کی عبادت کی جائے, رب ماننے کا مطلب یہ ہے کہ حلال اور مطلب بھائی جو وہ حرام ہے اس کا اختیار ہم اللہ کے علاوہ کسی اور کو دے دیں. اب فار ایگزامپل اب یہ لوگ مطلب ہم لوگ کو تانا دیتے ہیں کہ یہ بتاؤ تم لوگ بھینس کھاتے ہو, بھینس کہاں سے ثابت ہے؟ بتاؤ قرآن کی آیت میں کون سا الفاظ ہے جاموس کا؟ بھائی بھینس کو عربی میں بھائی بولتے ہیں جاموس, تو کہتے ہیں جاموس کا الفاظ ہم کو دکھاؤ. ٹھیک, تو میں ان سے پہلا سوال کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے میرے بھائی, ہم انشاءاللہ بھینس کھانا ہم قرآن اور حدیث کی روشنی میں ان کے اصول سے ثابت کر دیں گے, لیکن تم یہ بتاؤ تمہارے نزدیک جب بھائی یہ بھینس کھانا قرآن حدیث سے ثابت نہیں ہے تو کیا معاذ اللہ تمہارے امام صاحب نے 1439 سال بعد اس کو حلال کر دیا ہے؟ یعنی کہ گویا کہ تم نے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو اپنا رب بنا لیا ہے. بھائی آپ بات سمجھیے. جی سمجھ رہا ہوں میں آپ کی بات. بھائی بھینس کھانا حلال ہے, یہ الحمدللہ قرآن حدیث کے جو اصول ہیں, بھلے ہی بھائی اس میں نام نہیں ہے جاموس کا بھینس کا, لیکن جو اصول ہیں اس میں وہ بھینس ایک دم فٹ بیٹھ رہی ہے. ٹھیک, تو اس لیے بھینس ہم کھاتے ہیں. لیکن یہ لوگ اس لیے کھاتے ہیں کیونکہ قرآن حدیث سے ثابت نہیں ہے, ان کے امام نے قیاس کر کے اس کو حلال کیا ہے, اس لیے کھاتے ہیں. تو فرق ہے نا بھائی, ہم لوگ اس لیے کھاتے ہیں قرآن حدیث کے اصول سے ثابت ہے, تم اس لیے کھاتے ہو تمہارے امام نے حلال کیا ہے. تو اب بتاؤ تم نے کس کو رب اپنا بنا لیا ہے؟ اللہ کو رب بنایا ہے یا اپنے امام کو رب بنایا ہے؟ جی برابر ہے, تو اماموں کو رب بنانا ہو جا رہا ہے. ٹھیک ہے افو بھائی, پھر اور بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ کو اچھی باتیں بتائیے. دیکھیے مقلد کو کبھی بھی قرآن حدیث کی دلیل دینے کا نہیں, وہ لوگ ہوتے ہیں کوفہ کے قیاسی لوگ. ٹھیک, وہ ان کا دین جو ٹکا ہوا ہے وہ خالی بھائی جو قیاس ہے, منطق ہے, لاجک ہے, اس کے اوپر ٹکا ہوا ہے. تو آپ کو بھی اگر ان سے جیتنا ہے, ان کو میرے بھائی ان کی بھاشا میں سمجھانا ہے, تو آپ کو میرے بھائی قیاس اور لاجک اور منطق یہ 3 چیزیں آپ کو سیکھنی پڑیں گی. قرآن حدیث تو الحمدللہ ایک دم سائڈ میں رکھی ہے, اس کی کوئی آوشکتا ہی نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کی جو حنفی اصول اور جو قانون کی بھائی کتاب ہے اصول الخرقی, اس کے صفحہ نمبر 7 پہ اترا ہوا ہے کہ اگر ہمارے بھائی جو حنفی مسلک ہے اس کے آڑے اگر کوئی قرآن کی آیت آئے گی یا اللہ کے نبی کی حدیث آئے گی تو اس میں ہم تعویل کریں گے, اور تعویل کر کر کے اس کو اپنے مسلک کے قابل بنائیں گے.
اگر وہ ہمارے مسلک کے قابل بن گئی تو اس پہ عمل ہوگا، ورنہ اس قرآن کی آیت یا اس اللہ کے نبی کی حدیث کو منسوخ سمجھا جائے گا معاذ اللہ۔ تو یہ ان کا اصول ہے کہ جو حنفی دھرم سے ٹکرائے گا، چاہے وہ قرآن ہو، حدیث ہو، عمل صحابہ ہو، اجماع ہو، قیاس ہو، وہ سب کو یہ لوگ منسوخ کر دیں گے۔ تو اسی لیے کبھی بھی غلطی سے بھی جو جاہل مقلد ہیں ان کو قرآن حدیث قطعی پیش مت کیجیے، ان کو ان کے گھر کے حوالے پیش کیجیے، ان سے کہیے کہ آپ میرے بھائی مقلد ہیں، پہلے اپنے آپ کو مقلد ثابت کیجیے، انشاءاللہ ہم بھی مقلد بننے کو تیار ہیں، لیکن پہلے آپ میرے بھائی خود تو بنو مقلد۔ ہاں ٹھیک ہے آپ نے۔ اب وہ لوگ کہیں گے یہ بتاؤ روزے کی حالت میں جو بھائی انجیکشن لگواتے ہو وہ کہاں لکھا ہے قرآن حدیث میں؟ ٹھیک، تو ان سے یہ پوچھیے کہ انجیکشن جو ہے وہ امام ابو حنیفہ، ٹھیک ہے، امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے دور میں تو تھا نہیں انجیکشن، تو آپ نے ان کی کیسے تقلید کر لی؟ چلو بھائی ہم یہ مانتے ہیں قرآن حدیث میں جو انجیکشن ہے بھائی اس کا الفاظ بھائی نہیں ہے، لیکن امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بھائی وہ دور میں بھی تو انجیکشن بھائی وہ نہیں تھا، وہ تو بعد میں آیا ہے نا انجیکشن۔ تو امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے بعد جو چیز آ رہی ہے وہ انہوں نے اپنی زندگی میں پہلے کیسے بتا دیا؟ علم غیب تھا کیا ان کے پاس؟ علم غیب تو اللہ کے رسول کو بھی نہیں تھا نا۔ ہاں بالکل، یہ کچھ اپنے بریلی بھائی بولتے ہیں، اپنے دیوبندی بھائی بھی نہیں مانتے بات کو۔ بھائی اصل میں یہ نا اعلیٰ حضرت، ٹھیک ہے، جی اعلیٰ حضرت کے نزدیک، ابھی میں ایک آپ کو بات بتا دوں گا تو آپ ایک دم حیرت مان جاؤ گے کہ یار کیا ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ بتاؤ۔ یہ جو میرے بھائی جو مقلد لوگ ہیں یعنی کہ بریلوی اعلیٰ حضرت کے چمچ لوگ، آپ سمجھ رہے ہیں؟ ہاں سمجھ گیا۔ اعلیٰ حضرت کے جو چمچ لوگ ہیں وہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کو علم غیب تھا، اور ان کے اعلیٰ حضرت کا قول کیا ہے؟ ان کے اعلیٰ حضرت احمد رضا خان صاحب فاضل بریلوی، ان کا قول ہے کہ جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم تھا وہ کافر ہے۔ کیا بات کر رہے ہو؟ ہاں میرے بھائی بالکل، اور اس کی دلیل سن لیجیے، ملفوظات اعلیٰ حضرت بھاگ نمبر 3 پیج نمبر 33 اور 34، یہ کوئی بھی میرے بھائی بریلوی آ کے دیکھ سکتا ہے۔ یہ تو آج سے نہیں میرے بھائی، سینکڑوں سالوں سے میرے بھائی یہ مطلب بھائی کتابیں چھپتی آ رہی ہیں، مارکیٹ میں ٹہلتی آ رہی ہے، لوگ پڑھ رہے ہیں، پڑھا رہے ہیں، تو کیا یہ یالی عبارت اس قول کو دیکھنے میں کیا وہ اندھے ہو جاتے ہیں؟ احمد رضا صاحب کا قول ہے کہ جو یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ کے نبی کو غیب کا علم تھا وہ کافر ہے۔ ملفوظات اعلیٰ حضرت بھاگ نمبر 3 پیج نمبر 33-34، اس کو یاد کر لیجئے۔ بھاگ نمبر 3 پیج نمبر 33-34 میں لکھ رہا ہوں۔ بھاگ بولے تو یہ جس کو جلد کہتے ہیں وہی نا؟ ہاں، جلد نمبر 3 پارٹ نمبر 3 والیوم نمبر 3 پیج نمبر پنا نمبر صفحہ نمبر 33 اور 34۔ تو اس میں اعلیٰ حضرت کا قول موجود ہے۔ اب اگر کوئی بھی آپ سے کہے کہ اللہ کے نبی کو علم غیب تھا تو فوراً اس سے کہہ دیا کرو بھائی تم کافر ہو گئے، ٹھیک ہے، اور نہ اس کو قرآن کی حدیث دیجیے، نہ اس کو میرے بھائی وہ حدیث کی بھائی وہ دیجیے، ان کو دیجیے ان کے گھر کا قول، وہ جس کے طلبے چاٹنے والے ہیں آپ ان کا قول پیش کر دیجیے، اور کہہ دو ماننا ہو تو مانو، ورنہ بھیا بنا محرم کے ماتم اسٹارٹ کر دو، باہر میں جاؤ۔ جی بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا، ہے نا، چلو ٹھیک ہے، اور بعد میں فون کرتا ہوں آپ کو۔ اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے بھائی۔